अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हो, इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। दोस्तों, 17 जुलाई को मेरे वालिद की बरसी थी, तो मैंने उनकी याद में अपनी किताब में जो कुछ लिखा है उसमें से कुछ इक़्तिबास आपको पढ़कर सुनाती हूँ। इस बाब का उन्वान है रोशन दलीलें मेरे वालिदैन। मेरे वालिद ने जैसे इन अशार में अपनी जिंदगी का खुलासा पिरो दिया। बर्दाश्त कितनी चोटें करें जिंदगी में हम, खाई है कल्ब की कभी हमने जिगर की चोट। अब जिंदगी में बस यही हसरत है एक हसन, बाइस हो मेरी मौत की अब तेरे दर की चोट। एक चोट ही उनकी मौत का सबब बनी, मगर अफसोस जिनके दर की चोट की दुआ उन्होंने की थी, ये वो चोट नहीं थी। ये चोट उनको घर में लगी थी। लगभग 3 हफ्ते उन्होंने जिंदगी और मौत की कश्मकश में गुजारे। बिल आखिर मौत ने जिंदगी को शिकस्त दे दी और वो 17 जुलाई 1999 को अपनी खालिक हकीकी से जा मिले। ये खलिश कभी मेरे दिल से नहीं जा सकती कि मैं अपने वालिद के गिरने और सर पर चोट लगने की खबर सुनकर फौरन लाहौर पहुंची, मगर उस वक्त जब वो होशो खिरत की दुनिया से दूर जा चुके थे। वो आंखें खोलकर मुझे देखते जरूर थे, मगर उन आंखों में मोहब्बत की बीनाई गुम हो चुकी थी। मेरे बाबा ने तालीम के शोबे को उस वक्त अपनाया जब पाकिस्तान में ना तो मुलाजमतों की कमी थी और ना ही खुद उनकी तालीमी काबिलियत में किसी तरह से कमी थी। उन्होंने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल कर रखी थी, जो उस जमाने में कोई आम सी बात नहीं थी। पापा ने गालिबन उस्ताद बनने का फैसला तक़सीम हिंद से पहले ही कर लिया था, क्योंकि वो तालीम मुकम्मल करने के बाद और पाकिस्तान आने से पहले लखनऊ के शिया कॉलेज में दरसो तदरीस से भी मुंसलिक रहे। वो बहुत ही कनात पसंद, साबिर और शाकिर और शरीफुन नफ्स इंसान थे। महकमे तालीम में अपनी मुलाजमत से वो बहुत ही मुतमईन रहे। मेरे वालिद ने अपनी शायरी की किताब खलिश दिल में ये लिखा है कि इंडिया के शहर बरसत में उनके दादा महमूद हसन ने बहुत बड़ा घर तामीर करवाया था, मगर तक़सीम हिंद के बाइस खानदान को कभी उस घर में मिलकर रहना नसीब ना हो सका। मेरे दादा सैयद जफर अब्बास और नाना सैयद असगर अब्बास दोनों पुलिस के शोबे से वाबस्ता थे और दोनों इंस्पेक्टर के ओहदे से रिटायर हुए थे, मगर शायद पापा इस तरफ इसलिए ना आ पाए कि वो फितरी तौर पर मिजाज के नर्म और रकीकुल कल्ब थे। हमें मालूम है कि पापा ने तहरीक पाकिस्तान में तालिब इल्म की हैसियत से हिस्सा लिया और जलसों जुलूसों में भी शिरकत की, जिसका वो कभी कभार ही जिक्र करते थे। वही खाकसारी और खुद नुमाई से इज्तिनाब की आदत के ना तो इन सब बातों का कहीं जिक्र किया और ना ही कभी ऐसा कोई क्रेडिट लेने की कोशिश की। एतमाद उनकी जिंदगी का ऐसा मुस्बत उनसर था कि उन्होंने अपनी हयात की किसी कमी को खुद पर गालिब नहीं आने दिया, चाहे वो आम मुआशी हवाले से हो, बेटे की कमी हो या बहन भाइयों की कमी। मेरे वालिद को सरगोदा में बेटियों वाले, लड़कियों वाले जैदी साहब कहा जाता था, क्योंकि हम लोग बस सिर्फ 6 बहनें थीं, हमारा कोई भाई नहीं था, तो लोग उनकी तरफ बहुत ही एक हमदर्दी से, तासुफ की निगाह से और बिल्कुल इस नज़र से देखते थे जैसे बेटे का ना होना कोई बहुत ही बड़ी कमी है उनकी ज़ात में या उनकी शख्सियत में। लेकिन मेरे पापा का एतमाद देखिए कि वो मुझे अपनी बेटी को अपनी साइकिल पर पीछे बिठाकर ईद की नमाज के लिए ले जाया करते थे, और जब मैं बड़ी हो गई तो फिर मेरी दोनों छोटी बहनों गुलनाज और नीलोफर को वो साइकिल पर बिठाकर ले जाते थे ईद की नमाज पढ़ने के लिए।
میں اب پیچھے مڑ کے دیکھتی ہوں تو محسوس کرتی ہوں کہ پاپا کو ادبی، مادی اور پیشہ وارانہ سبھی راستے دھندلے ملے، لیکن اپنے اعتماد کی وجہ سے اسی دھند میں انہوں نے وہ روشنی تلاش کر لی جس نے صرف انہیں راستہ ہی نہیں دکھایا بلکہ ان کی ذہنی اور قلبی تسکین کا سبب بھی بن گئی۔ یہ روشنی مدحت اہل بیت تھی۔ انہوں نے غزل اور نظم سمیت لگ بھگ ہر صنف سخن میں لکھا، قصیدہ، رباعی، قطع، سلام، منقبت، نوحہ، مسدس، مخمس، گویا کہ انہوں نے خود کو کسی حد کا پابند نہیں کیا، اور یہ کہ ان کی بہت خواہش تھی کہ وہ امام حسین کا کربلا پر کوئی مرثیہ لکھ سکیں، اور اللہ نے ان کی یہ خواہش بھی پوری کر دی اور وہ ایک مرثیہ بھی لکھ سکے، لیکن یہ بالکل اس وقت جب ان کا آخری وقت قریب تھا وہ یہ مرثیہ خود پڑھ بھی نہیں سکے۔ ان کے اشعار میں اگرچہ الفاظ اور خیالات کی جدت آج کی طرح نظر نہیں آتی، لیکن ضمیر کی روشنی اور خیالات کی پاکیزگی وہ عناصر ہیں جو شاید آج کی شاعری میں بہت سے لوگوں کے ہاں موجود نہیں۔ شعر کہنے میں انہوں نے کسی بناوٹ اور تصنع سے کام نہیں لیا اور جس موضوع کو جس طرح سوچا اسی طرح بیان کر دیا۔ جنگ ستمبر 1965 کے بعد انہوں نے یہ قطعہ لکھا: اے وطن کے پاس باں مرد مجاہد صف شکن، تیری قربانی سے قائم ہے یہ گلزار وطن، قوت ایثار میں طارق ہے تو، خالد ہے تو، حوصلے اتنے بلند گویا کہ تو ہے بت شکن۔ بابا کی نعتوں اور منقبتوں میں اکثر مدینے کی زیارت کا شوق نظر آتا تھا، اور ان کی اس تمنا اور خواہش کو شرف قبولیت بھی حاصل ہوا اس وقت جبکہ میری بہن فوزیہ زیدی جو کہ PIA میں ملازم تھیں انہیں عمرہ کروانے کے لیے لے گئیں۔ 1999 میں محرم کے بعد 1 اپریل کو میں واپس آ رہی تھی تو میں اپنی امی سے کہہ رہی تھی کہ امی اس مرتبہ آپ لوگوں کو گرمیوں میں لندن آنا ہوگا، مگر اس سے پہلے کہ امی جواب دیتی پاپا بول اٹھے: پارو بیٹی مجھے نہیں بلا رہی۔ میں نے جواب دیا: پاپا آپ سے اس لیے نہیں کہا کہ آپ تو کہتے ہیں کہ آپ سفر سے گھبراتے ہیں۔ پاپا اپنی عادت کے مطابق چند لمحے خاموش رہے اور مسکراتے رہے، اور پھر پر یقین لہجے میں بولے: نہیں اس مرتبہ ضرور آؤں گا۔ پھر اٹھے، اپنا اور امی کا پاسپورٹ الماری سے نکال کر مجھے دکھایا اور کہا کہ اس کی تجدید کرانا ہوگی۔ مجھے اس لمحے ایک ثانیے کو بھی خیال نہ آیا کہ پاپا سے یہ میری بالمشافہ آخری گفتگو ہے۔ 29 جون 1999 کو پاپا اتفاقی طور پر گھر میں ایسے گرے کہ پھر کبھی اٹھ نہ سکے۔ ان کے دماغ میں چوٹ آئی تھی۔ میں ان کی آپریشن کی خبر سنتے ہی فوراً لاہور پہنچی تو وہ بے ہوش تھے۔ بہترین علاج اور سب کی دعاؤں کے باوجود وہ دماغ کی چوٹ سے جاں بھر نہ ہو سکے۔ وہ جیسے عشق جاں سے عشق جاویداں تک کے سفر کا ارادہ کر چکے تھے۔ ایک نمازی، پرہیزگار، نیک سیرت اور متقی مومن ہونے کے ناطے شاید انہیں اپنے سفر آخرت کا اشارہ ہو چکا تھا، اور وہ اپنی ایک رباعی میں چند روز پہلے ہی یہ دعا بھی مانگ چکے تھے: کچھ اور کرم مجھ پہ جو رحماں کر دے، ناچیز گناہگار پہ احساں کر دے، رحمت ہے تیری دونوں جہانوں کے لیے، اس موت کی منزل کو بھی آساں کر دے۔ مجھے اپنی پیشہ وارانہ مجبوریوں کی وجہ سے پاپا کو بے ہوشی کی حالت ہی میں چھوڑ کر 15 جولائی کو واپس لندن آنا پڑا، اور پاپا 17 جولائی کو بے ہوشی کے عالم میں ہی عدم کے سفر پر روانہ ہو گئے۔ میں ان کی تدفین میں شرکت نہ کر سکی، جس کا زخم ہمیشہ میرے دل پر رہے گا، اور قلق تو اس بات کا بھی رہے گا کہ پاپا اگر ہوش میں آ جاتے میرے سامنے اور مجھے ان سے بات کرنے کا موقع ملتا تو میں ان سے یہ ضرور پوچھتی کہ پاپا آپ نے اس مرتبہ
لندن آنے کا پکا وعدہ تو مجھ سے کیا، مگر تیاری ابدی منزل کی تھی۔ کیوں پاپا؟